बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह की ज़ात पाक का बहुत बहुत शुक्र है जिसकी इज़्ज़त और अज़मत के सदक़े में अच्छे और नेक काम पूरे होते हैं। अस्सलामु अलैकुम। बृहन्मुंबई महानगर पालिका शिक्षण विभाग के तहत जारी वर्चुअल ट्रेनिंग सेंटर की जानिब से पेश होने वाले ई लर्निंग सेशन में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं आपके मौलमा मैमुना शेख। तो आइए आपके तालीमी सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और शुरू करते हैं आज का हमारा सेशन। नहुम जमात के सियासियात के इस सेशन में हमारा आज का मौजू है अक़वामे मुत्तहिदा। अक़वामे मुत्तहिदा यानी यूनाइटेड नेशंस। दूसरी जंग अज़ीम के बाद क़याम अमन के लिए और बैनुल अक़वामी तहफ़्फ़ुज़ के लिए अक़वामे मुत्तहिदा का क़याम अमल में आया। इस सबक में हम इस इदारे के मक़ासिद, उसूल व ज़वाबित की तश्कील और अमन के लिए की जाने वाली कोशिशों का मुताला करेंगे। सबसे पहले सबक के अहम निकात पर एक नज़र डालते हैं। अक़वामे मुत्तहिदा पस मंज़र, अक़वामे मुत्तहिदा की तश्कील के मदारिज, अक़वामे मुत्तहिदा के मक़ासिद, अक़वामे मुत्तहिदा के उसूल व ज़वाबित, अक़वामे मुत्तहिदा की तश्कील, नए हज़ारे के तरक्याती मक़ासिद, अक़वामे मुत्तहिदा और तहफ़्फ़ुज़ अमन, आखिर में अक़वामे मुत्तहिदा और भारत। पिछले सेशंस में हम अक़वामे मुत्तहिदा पस मंज़र, अक़वामे मुत्तहिदा की तश्कील के मदारिज, अक़वामे मुत्तहिदा के मक़ासिद, अक़वामे मुत्तहिदा के उसूल व ज़वाबित और अक़वामे मुत्तहिदा की तश्कील से मुताल्लिक़ तफ़सीली मालूमात हासिल कर चुके हैं। आज हम नए हज़ारे के तरक्याती मक़ासिद, अक़वामे मुत्तहिदा और तहफ़्फ़ुज़ अमन और अक़वामे मुत्तहिदा और भारत, इन मौज़ूआत का मुताला करेंगे। नए हज़ारे के तरक्याती मक़ासिद को समझने से पहले आइए अपनी साबिक़ा मालूमात को ताज़ा कर लेते हैं और अक़वामे मुत्तहिदा के मक़ासिद को एक बार दोहरा लेते हैं। तो 24 अक्टूबर सन 1945 ईस्वी को अक़वामे मुत्तहिदा का क़याम अमल में आया। अक़वामे मुत्तहिदा दुनिया की सबसे बड़ी बैनुल अक़वामी तंजीम है। मुख्तसरन अक़वामे मुत्तहिदा सारी दुनिया में अमन कायम करने के लिए कोशां रहती है। और अब हम अक़वामे मुत्तहिदा के मक़ासिद को समझने की कोशिश करते हैं। अक़वामे मुत्तहिदा के मक़ासिद में सबसे पहला मकसद है बैनुल अक़वामी अमन व सलामती को फ़रोग़ देना। पहली आलमी जंग और दूसरी आलमी जंग के ख़तरनाक नताइज सारी दुनिया को भुगतने पड़े, लिहाजा दुनिया में अमन व सलामती के लिए तहफ़्फ़ुज़ की फ़िज़ा कायम करने के लिए अक़वामे मुत्तहिदा का क़याम अमल में आया। लिहाजा बैनुल अक़वामी अमन व सलामती को फ़रोग़ देना अक़वामे मुत्तहिदा के मक़ासिद में पहला मकसद है।
اقوام متحدہ کے مقاصد میں دوسرا مقصد ہے مختلف ملکوں کے مابین دوستانہ تعلقات کو بڑھاوا دینا۔ ہم پڑھ چکے ہیں کہ دنیا کے تمام ممالک کسی نہ کسی وجہ سے ایک دوسرے پر انحصار کرتے ہیں۔ اگر ملکوں کے درمیان دوستانہ تعلقات ہوں گے تو ایک دوسرے سے تعاون میں مدد ملے گی اور اس طرح خوشحالی اور ترقی کے لیے کافی سازگار ماحول تیار ہوگا۔ اقوام متحدہ کے مقاصد میں تیسرا مقصد ہے بین الاقوامی مسائل کو پرامن طریقے سے حل کر کے سلامتی کے فروغ کی کوشش کرنا۔ اول تو اقوام متحدہ کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ ملکوں کے درمیان دوستانہ تعلقات قائم رہیں۔ اگر کسی وجہ سے دو یا دو سے زیادہ ممالک کے درمیان کوئی تنازع اٹھ کھڑا ہو تو اقوام متحدہ کے مقاصد میں یہ بات شامل ہے کہ ان مسائل کو پرامن طریقے سے حل کرنے کی کوشش کی جائے، کسی بھی موقع پر جنگ کی نوبت نہ آئے بلکہ سلامتی کو فروغ حاصل ہو۔ تو اقوام متحدہ کے مقاصد میں بین الاقوامی مسائل کو پرامن طریقے سے حل کر کے سلامتی کے فروغ کی کوشش کرنا ایک اہم مقصد ہے۔ اقوام متحدہ کے مقاصد میں چوتھا مقصد ہے انسانی حقوق اور آزادی کے لیے کوشش کرنا اور ان کی حفاظت کرنا۔ اپنے ممبر ممالک کی مدد سے غیر مستحکم ملکوں کو ملک کی ترقی میں مدد کرنا، انہیں آزادی دلانے کے لیے کوشش کرنا اور وہاں جمہوریت قائم کرنے میں تعاون دینا اقوام متحدہ کی کوششوں میں شامل ہے۔ اسی طرح بین الاقوامی سطح پر معاشی تعاون کو فروغ دینا بھی اقوام متحدہ کے مقاصد میں شامل ہے۔ آج کے سیشن کی شروعات کرتے ہیں ہم نئے ہزارے کے ترقیاتی مقاصد۔ نئے ہزارے کے ترقیاتی مقاصد جنہیں انگریزی میں دی ملینیم ڈیولپمنٹ گولز کہتے ہیں، ستمبر 2000 میں اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے ملینیم ڈکلیریشن سے ملینیم ڈیولپمنٹ گولز ماخوذ ہیں۔ یہ ہے ملینیم سمٹ کی تصویر جس میں 189 ممالک کے نمائندے شریک ہوئے۔ ستمبر 2000 میں اقوام متحدہ کی جانب سے ملینیم سمٹ کا انعقاد کیا گیا۔ The Millennium Summit was held from Wednesday 6th September to Friday 8th September 2000 at United Nations headquarters in New York. نیو یارک میں یونائٹڈ نیشنز کے صدر دفتر میں اس سمٹ کا انعقاد کیا گیا جس میں کل 189 نمائندوں نے شرکت کی۔ In attendance were 149 heads of state and government and high-ranking officials from over 40 other countries. تو یہ تھی the Millennium Summit۔ سمٹ سے مراد میٹنگ بٹوین ہیڈز آف گورنمنٹ۔ تو نئے ہزارے کے ترقیاتی مقاصد اس ملینیم سمٹ میں طے کیے گئے۔ اقوام متحدہ کی جانب سے سہ روزہ ملینیم سمٹ کا انعقاد کیا گیا جس میں نئے ہزارے کے ترقیاتی مقاصد طے کیے گئے۔ The 8 Millennium Development Goals۔ آئیے انہیں جاننے اور سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اقوام متحدہ نے ستمبر 2000 میں
मुनक्किद होने वाली अपनी मिलेनियम समिट में मिलेनियम डिक्लेरेशन पास किया, जिसमें मुख्तलिफ मकासद को तय किया गया। उन मकासद में नए हज़ारे के तरक्याती मकासद के तौर पर 8 मकासद बहुत अहम हैं। अब हम उन मकासद को समझने की कोशिश करेंगे। नए हज़ारे के तरक्याती मकासद में पहला मकसद है गरीबी और भुखमरी का खात्मा करना। इरेडिकेट एक्सट्रीम पॉवर्टी एंड हंगर। गुर्बत एक ऐसा मसला है जिसकी वजह से दीगर कई मसाइल पैदा होते हैं, जिनमें तालीम की कमी सबसे अहम है। तो बहुत ज़रूरी है कि समाज से गुर्बत और भुखमरी का खात्मा किया जाए। अक़वाम मुत्तहिदा के नए हज़ारे के तरक्याती मकासद में ये सबसे पहला मकसद है कि दुनिया से गरीबी और भुखमरी का खात्मा करना। नए हज़ारे के तरक्याती मकासद में दूसरा मकसद है बुनियादी तालीम की सहूलियात मुहैया करना। अचीव यूनिवर्सल प्राइमरी एजुकेशन। समाज की तरक्की में तालीम की अहमियत से कोई इनकार नहीं कर सकता। हम सब बुनियादी तालीम की अहमियत से बखूबी वाकिफ़ हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के ज़ैली अदारे तालीम के फ़रोग़ के लिए कोशिशें करते हैं। नए हज़ारे के तरक्याती मकासद में गुर्बत के ख़ात्मे के बाद जिस मकसद को तरजीह दी गई है वो है बुनियादी तालीम की सहूलियात मुहैया करना। नए हज़ारे के तरक्याती मकासद में तीसरा मकसद है ख़वातीन को खुद कफ़ील बनाना। प्रमोट जेंडर इक्वालिटी एंड एम्पावर वुमेन। किसी भी समाज की तरक्की में ख़वातीन का बड़ा अहम रोल रहता है। ये ज़रूरी है कि ख़वातीन अपने पैरों पर खड़ी हों, दूसरों पर इन्हिसार ना करें, वो तालीम याफ्ता हों और माशी तौर पर खुद कफ़ील हों। लिहाजा अक़वाम मुत्तहिदा ने नए हज़ारे के तरक्याती मकासद में इस मकसद को शामिल किया है कि ख़वातीन को खुद कफ़ील बनाना। चौथा मकसद है कमसिन बच्चों की शरह अमवात को कम करना। रिड्यूस चाइल्ड मोर्टेलिटी। चाइल्ड मोर्टेलिटी की मुख्तलिफ वजूहात हैं। अक़वाम मुत्तहिदा का ज़ैली इदारा यूनिसेफ यानी अक़वाम मुत्तहिदा का मालियाती फ़ंड बराए अतफ़ाल बच्चों को ग़िज़ाइयत और तिब्बी सहूलियात पहुँचाने का काम करता है। अक़वाम मुत्तहिदा की कोशिश है कि बच्चों में तग़ज़ियाती मसाइल को हल किया जाए, उन्हें तिब्बी सहूलियात फ़राहम की जाएं। लिहाजा नए हज़ारे के तरक्याती मकासद में ये एक अहम मकसद है कि कमसिन बच्चों की शरह अमवात को कम करना। नए हज़ारे के तरक्याती मकासद में पांचवा मकसद है हामला ख़वातीन की सेहत और तंदुरुस्ती का ख्याल रखना। इम्प्रूव मैटरनल हेल्थ। और ये बहुत ज़रूरी है। हामला ख़वातीन अगर सेहतमंद और तंदुरुस्त होंगी तो यकीनन बच्चे की सेहत पर भी इसका अच्छा असर होगा। अक़वाम मुत्तहिदा के मकासद में इस बात का ख्याल रखा गया है, इस बात को शामिल किया गया है कि हामला ख़वातीन की सेहत और तंदुरुस्ती का खुसूसी ख्याल रखना। नए हज़ारे के तरक्याती मकासद में छठा मकसद है एड्स, मलेरिया जैसे अमराज का मुकाबला करना। कॉम्बैट
HIV, AIDS, मलेरिया एंड अदर डिजीज़। और इसके लिए अक़वाम मुत्तहिदा के ज़ैली अदारे सेमिनार, वर्कशॉप्स का इनेकाद करते हैं ताकि लोगों में इन बीमारियों के ताल्लुक़ से बेदारी पैदा की जा सके। नए हज़ारे के तरक्याती मकासद में 7वां मकसद है माहौलियात का तहफ़्फ़ुज़, एंश्योर एनवायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी। 1990 के बाद आलमकारी की लहर की वजह से एक मुल्क का दूसरे मुल्क पर इन्हिसार और माहौलियाती मसाइल को हल करने में एक दूसरे के बाहमी ताउन की ज़रूरत महसूस होने लगी। दर्जे हरारत में इजाफ़ा, समंदरों की आलूदगी, नई नई बीमारियों का लाहक होना, ओज़ोन की तह का पतला होना वग़ैरह माहौल की तबाही के ज़ाहिरी असरात हैं। कुछ असरात किसी ख़ास मुल्क तक महदूद रहने के बावजूद उनके तवील मुद्दती असरात की वजह से वो मसाइल आलमी नौइयत हासिल करते हैं। इसलिए माहौलियात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए दुनिया के तमाम ममालिक का एक दूसरे से इश्तराक और ताउन बहुत ज़रूरी है। लिहाजा अक़वाम मुत्तहिदा के नए हज़ारे के तरक्याती मकासद में माहौलियात का तहफ़्फ़ुज़ एक अहम मकसद है। नए हज़ारे के तरक्याती मकासद में 8वां मकसद है तरक्की याफ्ता और तरक्की पज़ीर ममालिक में बाहमी ताउन को फ़रोग़ देना। ग्लोबल पार्टनरशिप फॉर डेवलपमेंट। हम पढ़ चुके हैं तमाम ममालिक एक बैनुल अक़वामी निज़ाम का हिस्सा होते हैं। दुनिया के तमाम ममालिक किसी न किसी वजह से एक दूसरे पर इन्हिसार करते हैं। कोई मुल्क चाहे कितना ही बड़ा, खुशहाल और तरक्की याफ्ता क्यों ना हो, वो हर मामले में खुद कफ़ील नहीं हो सकता। बड़े ममालिक को भी अपनी ही तरह बड़े या छोटे ममालिक पर इन्हिसार करना पड़ता है। यही बाहमी इन्हिसार इस बैनुल अक़वामी निज़ाम की एक अहम खुसूसियत है और इसके लिए ज़रूरी है तरक्की याफ्ता और तरक्की पज़ीर ममालिक में बाहमी ताउन को फ़रोग़ दिया जाए। तो ये हैं अक़वाम मुत्तहिदा के ज़रिए तयशुदा नए हज़ारे के तरक्याती मकासद। एक बार इन्हें दोहरा लेते हैं। नंबर 1, इरेडिकेट एक्सट्रीम पॉवर्टी एंड हंगर, गरीबी और भुखमरी का ख़ात्मा करना। नंबर 2, अचीव यूनिवर्सल प्राइमरी एजुकेशन, बुनियादी तालीम की सहूलियात मुहैया करना। नंबर 3, प्रमोट जेंडर इक्वालिटी एंड एम्पावर वुमेन, ख़वातीन को खुद कफ़ील बनाना। नंबर 4, रिड्यूस चाइल्ड मोर्टेलिटी, कमसिन बच्चों की शरह अमवात को कम करना। नंबर 5, इम्प्रूव मैटरनल हेल्थ, हामला ख़वातीन की सेहत और तंदुरुस्ती का खुसूसी ख्याल रखना। नंबर 6, कॉम्बैट HIV, AIDS, मलेरिया एंड अदर डिजीज़, एड्स, मलेरिया जैसे अमराज का मुकाबला करना। नंबर 7, एंश्योर एनवायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी, माहौलियात का तहफ़्फ़ुज़। एंड नंबर 8, ग्लोबल पार्टनरशिप फॉर डेवलपमेंट, तरक्की याफ्ता और तरक्की पज़ीर ममालिक में बाहमी ताउन को फ़रोग़ देना। नए हज़ारे के तरक्याती मकासद के हुसूल के लिए एक मियाद भी तय की गई है। तो ये थे द मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स जो अक़वाम मुत्तहिदा की मिलेनियम समिट में तय किए गए।
UNICEF اور یونیسکو کی مدد سے بھارت نے ان مقاصد کے حصول میں قابل ذکر کامیابی حاصل کی ہے۔ اقوام متحدہ اور تحفظ امن، یونائٹڈ نیشنز اینڈ پریزرویشن آف پیس۔ بین الاقوامی تنازعات کو پرامن طریقے سے حل کرنا اقوام متحدہ کے خاص مقاصد میں سے ایک ہے۔ اقوام متحدہ کے منشور میں بین الاقوامی تنازعات کو حل کرنے کے طریقوں کی تفصیل بتائی گئی ہے۔ اقوام متحدہ کے منشور میں بین الاقوامی تنازعات کو حل کرنے کے طریقوں کی جو تفصیل بتائی گئی ہے وہ کچھ اس طرح ہے۔ جن ممالک کے درمیان تنازع ہوں ان کی مرضی کا ثالث طے کرنا، منصفانہ طریقہ اختیار کرنا، تنازع کے حل کے لیے منصف مقرر کرنا یا ضرورت پڑنے پر فوجی کارروائی کرنا اور دوبارہ تنازع رونما نہ ہو اس کا خیال رکھنا وغیرہ اقوام متحدہ کے منشور میں شامل ہیں۔ جدید عہد میں انتہا پسندی، نسلی اور مذہبی رسہ کشی کی وجہ سے انسانی تحفظ کو خطرہ لاحق ہو چکا ہے۔ اس کی وجہ سے اقوام متحدہ کے امن عالم کے تحفظ کی ذمہ داری کو زیادہ اہمیت حاصل ہو گئی ہے۔ جنگ زدہ علاقہ دوبارہ تشدد کا شکار نہ ہو اور جلد سے جلد حالات معمول پر آ جائیں، اس کے لیے اقوام متحدہ ہمیشہ کوشاں رہتا ہے۔ اقوام متحدہ کی ان کوششوں میں کئی باتیں شامل ہیں، مثلاً اسکولیں شروع کرنا، عوام میں انسانی حقوق کے متعلق بیداری پیدا کرنا، سماجی، معاشی اور سیاسی سہولیات مہیا کرانا، انتخابات منعقد کرانا وغیرہ۔ اقوام متحدہ کا تحفظ امن، یونائٹڈ نیشنز پیس کیپنگ۔ جنگ زدہ ممالک میں مستقل طور پر امن قائم کرنے کے مقصد سے صحت مند اور مثبت ماحول سازی کا کام مختلف سرگرمیوں کے ذریعے انجام دیا جاتا ہے۔ اقوام متحدہ کے امن محافظ دستے جنگ زدہ ممالک کو امن کی راہ پر لانے میں مدد کرتے ہیں۔ جنگ زدہ ممالک میں تحفظ امن کے ساتھ ساتھ سیاسی اور امن و سلامتی کے قیام میں مدد کی جاتی ہے۔ بین الاقوامی امن و سلامتی کی دنیا بھر میں کوششیں اور اسے قائم رکھنے کے لیے اقوام متحدہ جو مختلف سرگرمیاں انجام دیتا ہے ان میں تحفظ بھی ایک ہے۔ اس عمل میں درج ذیل عوامل بھی مددگار ثابت ہوتے ہیں۔ جنگ پر روک لگانا اور ثالث بننا، عملی طور پر امن قائم کرنا، تحفظ امن کے لیے مختلف طریقوں پر عمل کرنا اور بقائے امن۔ بین الاقوامی امن و سلامتی کی دنیا بھر میں کوششیں اور اسے قائم رکھنے کے لیے اقوام متحدہ مختلف سرگرمیاں انجام دیتا ہے۔ اقوام متحدہ کے امن محافظ دستے جنگ زدہ ممالک کو امن کی راہ پر لانے میں مدد کرتے ہیں۔ جنگ زدہ ممالک میں مستقل طور پر امن قائم کرنے کے مقصد سے صحت مند اور مثبت ماحول سازی کا کام مختلف سرگرمیوں کے ذریعے انجام دیا جاتا ہے۔
اقوام متحدہ اور بھارت۔ اقوام متحدہ کی تحفظ امن کی کوششوں میں بھارت کا کیا رول رہا ہے، آئیے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اقوام متحدہ کے قیام سے قبل جو مختلف اجلاس ہوئے ان میں بھارت نے شرکت کی۔ نوآبادیات کی آزادی، ترک اسلحہ اور نسلی تفریق جیسے کئی مسائل اقوام متحدہ کے سامنے پیش کیے۔ اقوام متحدہ میں 1946 میں نسلی منافرت کا مسئلہ پیش کرنے والا پہلا ملک بھارت تھا۔ ترقی یافتہ اور ترقی پذیر ممالک کے مسائل کے حل میں بھی بھارت پیش تھا۔ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کی پہلی خاتون صدر ہونے کا اعزاز وجے لکشمی پنڈت کو حاصل ہے۔ وجے لکشمی پنڈت ایک بھارتی سفارتکار اور سیاسی رہنما تھیں۔ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے 62ویں سیشن کے صدر کے طور پر وجے لکشمی پنڈت کا انتخاب ہوا۔ She was the President of the United Nations General Assembly from 15 September 1953 to 21 September 1954۔ پچھلے سیشن میں ہم پڑھ چکے ہیں بھارت کے جسٹس دلبیر بھنڈاری، جسٹس رگھونندن سوروپ پاٹھک اور مہاراج ناگیندر سنگھ اقوام متحدہ کی بین الاقوامی عدالت میں جج کے فرائض انجام دے چکے ہیں۔ سلامتی کونسل کے مطالعے کے دوران ہم نے جانا کہ سلامتی کونسل کے غیر مستقل رکن کی حیثیت سے 2 سال کے لیے بھارت کا انتخاب عمل میں آیا ہے۔ For a 2-year term in 2021 to 2022. This is the 8th time India has been elected a non-permanent member of the United Nations Security Council. یہ 8ویں بار بھارت کا انتخاب ہوا ہے سیکیورٹی کونسل کی ممبرشپ کے لیے، سن 2021 سے سن 2022 کے لیے۔ اس سے پہلے previously it has been elected as a member for the period of 1950 to 51, 1967 to 1968, 1972 to 1973, 1977 to 1978, 1984 to 1985, 1991 to 1992, and 2011 to 2012, or 2021 to 22. This is the 8th time India has been elected as a non-permanent member of the United Nations Security Council. بین الاقوامی مسائل پرامن طریقے سے حل کرنے کے لیے بھارت ہمیشہ کوشاں رہا۔ اقوام متحدہ کی امن فوج میں بھارت نے ہمیشہ اپنے فوجی جوان روانہ کیے ہیں، بلکہ بھارت نے امن فوج میں خاتون فوجی بھی روانہ کیے ہیں۔ یہ ہیں ہندوستانی امن فوجی جو اقوام متحدہ کے امن محافظ دستے میں شامل ہیں۔ اقوام متحدہ کی امن فوج میں بھارت نے ہمیشہ اپنے فوجی روانہ کیے، امن فوج میں خاتون فوجی بھی روانہ کیے ہیں۔
اقوام متحدہ کے مقاصد کے حصول کی کوششوں میں بھارت ہمیشہ پیش رہا ہے۔ بین الاقوامی امن و سلامتی کا تحفظ ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں 21 ستمبر انٹرنیشنل پیس ڈے کے طور پر منایا جاتا ہے۔ آپ کی درسی کتاب میں صفحہ نمبر 83 پر سرگرمی دی ہوئی ہے۔ نمبر 1، اقوام متحدہ بچوں اور خواتین کی ترقی کے لیے جو سرگرمیاں انجام دیتا ہے اس کے بارے میں معلومات اکٹھا کیجیے۔ نمبر 2، عالمی تنظیم صحت کے متعلق معلومات حاصل کیجیے۔ عالمی تنظیم صحت یعنی ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن۔ تو آپ کو اقوام متحدہ بچوں اور خواتین کی ترقی کے لیے جو سرگرمیاں انجام دیتا ہے اس کے بارے میں معلومات حاصل کرنی ہے اور ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کے متعلق معلومات حاصل کرنی ہے۔ جب آپ یہ معلومات اکٹھا کر لیں تو آپ ہمیں اس ای میل ایڈریس پر میل کر سکتے ہیں۔ آج کا ہمارا سیشن یہیں مکمل ہوا۔ انشاءاللہ اگلے سیشن میں ضرور ملیں گے۔ السلام علیکم۔